अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है। सब खैर खैरियत से हैं? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह मैं खैर खैरियत से हूँ। तो आज एक नई सुबह के साथ आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक का शुक्र है कि अल्लाह पाक ने हमें एक और नई सुबह के साथ ज़िंदगी अता की। तो मैं काम पे आ चुका हूँ। तो ये है कि मेरी वही रूटीन है जो पहले थी। सुबह उठे, नहा धो के नाश्ता वगैरह करके काम पे आया हूँ। और ये अनस भाई भी काम पे आए हुए हैं, ये देखें वही वो अपनी रूटीन वाला काम जारी है, माल कटिंग कर रहे हैं। तो ये है कि अनस भाई के अलावा ना ही नबील भाई आए हैं काम पे आज। हालांकि सैटरडे का दिन है, हफ्ते का दिन है, ठीक है। तो नबील भी नहीं आया और ना ही वकास भाई आए हैं। वकास भाई का तो मुझे फ़ोन आ गया था। वकास भाई की तबीयत ठीक नहीं है, वो फिर भी कहते हैं कि मैं कुछ देर में आता हूँ, थोड़ा लेट हो जाऊँगा मगर आ जाऊँगा। और नदीम उस्ताद जो हैं हमारे, वो आ चुके हैं, मगर वो भी जो है ना वकास और नबील के ना आने की वजह से थोड़ा सा डिस्टर्ब है, परेशान है। वो इसलिए परेशान है कि अगर वकास और नबील नहीं आएंगे तो उनका काम कैसे होगा, क्योंकि वो हमारे पास जो है ना ठेके पे काम करते हैं। ठेके से मीनिंग कि वो हमारे साथ पर पीस जो वो काम करते हैं, उसकी मजदूरी उन्होंने तय की हुई है। अगर माल लड़के तैयार करेंगे, माल तैयार होगा तो उन्हें भी काम मिलेगा ना, वो काम करेंगे, उनके पास माल आएगा तैयार होके। और जब लड़के नहीं आएंगे तो उनके पास माल कैसे आएगा तैयार होके। इस वजह से वो भी परेशान बैठे हुए हैं। तो मैं भी थोड़ा सा परेशान हूँ, ज़ाहिर सी बात है, मेरा भी काम रुक गया आज के दिन। हालांकि सैटरडे का दिन था, तो सैटरडे को तो जो है बंदा बड़े जोश के साथ काम करता है जी। आज हफ्ता है कि कुछ ना कुछ मिलेगा, लेंगे, जो भी डिमांड कुछ भी कह लें, क्योंकि कल संडे है, संडे को छुट्टी होती है। तो अनस भाई तो अपना काम कर रहे हैं। तो ये देखें जी, बाहर मैं आपको दिखाता हूँ, ये तो बैठे हुए हैं अनस भाई, ठीक है। और ये बाहर जो है मैं आपको दिखाता हूँ, ये हमारे उस्ताद नदीम साहब जो हैं आराम फरमा रहे हैं बाइक के ऊपर। ये देखें जी, ये उस्ताद नदीम साहब हैं। तो ज़ाहिर सी बात है, उदासी का ही आलम होगा। क्या होगा जब काम नहीं होगा, लड़के नहीं आएंगे तो उदास ही होना है जी। नदीम भाई आप क्या कहते हैं उस्ताद जी कि क्या सूरत हाल है काम की, क्या बनेगा? काम की सूरत हाल तो बहुत ज़्यादा ख़राब है। बनना क्या, आराम कर रहे हैं, क्या करना है। कभी लड़के नहीं आ रहे, कभी काम नहीं आ रहा। काम की सूरत हाल, मुल्क की सूरत हाल ही बहुत ख़राब है। हाँ जी, बहुत परेशानी का आलम है, समझ से बाहर है। क्या करें क्या ना करें। बच्चों को ट्यूशन से भी हटा लिया, अखराजात नहीं पूरे हो रहे, स्कूल भी नहीं जा रहे, अखराजात नहीं पूरे हो रहे। इससे आगे क्या करें, वो कुछ समझ नहीं आ रहा। ये देखें जी, आपने सुना कि उस्ताद कह रहे हैं कि बच्चों को ट्यूशन से, एकेडमी से भी हटा लिया उन्होंने, इसी वजह से कि अखराजात पूरे नहीं हो रहे, महंगाई की वजह से। और ये सारी जो है महंगाई, आपको पता है कि शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत है, तो बंदा क्या कर सकता है। गरीब आदमी तो वो पिस गया है। वो सुना ना आपने कि गरीब खूब बर्बाद दे तबाह दे, गरीब खूब तबाह दे, वही सीन है कि गरीब हमारे मुल्क में तबाह है। ये मैं अकेला क्या कर सकता हूँ, ठीक है, या और लोग मेरे जैसे जो हैं, ठीक है, वो क्या कर सकते हैं। आप यकीन करें कि हमारे इस काम की लाइन में इस वक्त बहुत से लोग बहुत ज़्यादा परेशान हैं, बहुत ही ज़्यादा परेशान हैं, ठीक है। ये नहीं कि सिर्फ मैं परेशान हूँ। तो जी मैं कह रहा हूँ शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, परेशानी की बात ये नहीं है कि जी काम कम है। मेन परेशानी की वजह यह है कि हमारे मुल्क की हालात ठीक नहीं हैं। आप सब लोगों को पता है हमारे मुल्क की हालात क्या हैं, कि इस वक्त क्या सिचुएशन है, क्या सूरत हाल है हमारे मुल्क की, ठीक है। जो भी हुकूमत आती है वो IMF से कर्ज़ लेती जाती है, ठीक है। तो क्या बनेगा हमारे मुल्क का। अब आप देखें कि इन्होंने भी IMF से कर्ज़ लिया, ठीक है। 3-3.25 अरब रुपए इन्होंने भी मंजूर करवा लिए हैं। 1.25 अरब 1.5 अरब कितना इन्हें जो है वो वसूल शायद हो चुका है, ठीक है। और एक और चीज़ जो मैंने देखी 1-2 दिन पहले, ठीक है, कि जी पाकिस्तान फॉर सेल, पाकिस्तान बराए फ़रोख्त। अब जो पाकिस्तान की बंदरगाह थी
وہ بھی میں نے سنا ہے کہ انہوں نے UAE کو دے دی ہے کہ آپ کی معیشت کا پہیہ جہاں سے چلتا تھا مین، ٹھیک ہے، جہاں پہ کوئی بھی چیز جو آپ نے باہر سے امپورٹ کرنی ہے یا ایکسپورٹ کرنی ہے جہاں پہ آتی تھی، وہ بھی انہوں نے دوسروں کے ہاتھوں میں دے دی ہے، ان کے ساتھ کوئی بھی انہوں نے کنٹریکٹ کر لیا ہے۔ میں نے جو سنا ہے میری اطلاع کے مطابق کہ اگلے 25 سالوں کے لیے انہوں نے UAE کے ساتھ یہ کنٹریکٹ کیا ہے، اور بہت ہی جو ہے نا میرے خیال سے لوگ دیتے ہیں چیزیں لوگوں کو کنٹریکٹ بیس پہ، یہ نہیں کہ نہیں دیتے، مگر وہ اپنی بھی اس میں سہولت دیکھتے ہیں کہ اگر ایک چیز ہم سے مینیج نہیں ہو رہی، ایک چیز کو ہم کنٹرول نہیں کر پا رہے، تو ہوتا یہ ہے نا کہ بندہ چلے جی اس طرح کا کنٹریکٹ کو اس طرح کا معاہدہ کر لیتا ہے کہ جی 50% آپ کا 50 ہمارا، ٹھیک ہے، ہم اسے مینیج نہیں کریں گے، اس پہ انویسٹمنٹ نہیں کریں گے، ٹھیک ہے، آپ بھی اس پہ سارا جو ہے ڈیل کریں گے، تو 50% پہ کام رکھ لیتے۔ اب انہوں نے جو ڈیل کی ہے جو میری اطلاع کے مطابق ہے، آپ کنفرم کر لیجئے گا کہیں سے بھی، ٹھیک ہے، تو انہوں نے 80% جو ہے نا UAE کا ہے اس میں، ٹھیک ہے، جو بھی وہاں سے آپ کو انکم ہوگی، فائدہ ہوگا، وہ 80% UAE نے لینا ہے، اور صرف 20% جو ہے نا وہ پاکستان، حکومت پاکستان، اسٹیٹ آف پاکستان کو آئے گا۔ تو آپ خود اندازہ کریں کیا بنے گا ہمارے ملک کا، کیا صورتحال ہے ہمارے ملک میں۔ تو دیکھیں کیا ہوتا ہے۔ ابھی تو جو ہے ہمارے ملک میں آپ کے سامنے ہی ہے کہ نگران حکومت آنے لگی ہے، ٹھیک ہے، دیکھتے ہیں وہ کیا سلوک کرتی ہے، اور الیکشن کی بھی جو صورتحال ہے وہ بہت خراب انہوں نے کی ہوئی ہے، بڑی گھمگیر صورتحال جسے کہتے ہیں وہ چل رہی ہے ہمارے ملک میں۔ غریب آدمی جو پریشان تھا، اس بات پہ میں آتا ہوں، غریب آدمی ایک ورکر بندہ، ایک ملازم پیشہ بندہ جس وجہ سے پریشان ہے، مین وجہ یہ ہے کہ مہنگائی کا ایک طوفان آ گیا ہوگا ہمارے ملک میں۔ آپ خود دیکھیں کہ آٹا جو 50-55 روپے 60 روپے کے جی تھا، وہ 150-60 پہ چلا گیا ہے۔ اسی طرح ہی ہے جو چینی 65 سے لے کے 80 روپے 90 روپے پر کے جی پہ تھی، وہ 160-65 پہ چلی گئی ہے۔ گھی کے ریٹ آپ دیکھ لیں، پیٹرول کی قیمت انہوں نے کم کرنے کے بعد پھر بڑھا دی۔ تو یہ ہماری سمجھ سے تو باہر ہے۔ میں یہ نہیں کہ میں عمران خان کا سپورٹر ہوں تو میں اسے سپورٹ کر رہا ہوں، میں جو ہے نا ایز اے پاکستانی ہونے کے ناطے، ٹھیک ہے، اس خطے میں، اس ملک میں رہنے کے ناطے جو باتیں میں کر رہا ہوں وہ اس لحاظ سے کر رہا ہوں۔ ظاہری سی بات ہے یہ سارا برڈن، یہ سب کچھ ہم پر بھی تو ہے، یہ تو نہیں کہ صرف غریب بندے پہ ہے۔ تو میں افورڈ کر سکتا ہوں تھوڑا بہت، تو میں کہوں نہیں جی ٹھیک ہے، نہیں جی یہ بالکل ٹھیک نہیں ہے، بالکل غلط ہے۔ غریب عوام، پاکستانی عوام کے اوپر یہ ظلم ہے۔ یہ جو پیٹرول مہنگا کر دیا انہوں نے، یہ سمجھ لیں کہ انہوں نے ایک بمب گرا دیا، مہنگائی کا ایک بلاسٹ کر دیا ہے عوام کے اوپر۔ بہت غلط ہے جی، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ ہم تو دعا گو ہیں کہ اللہ پاک ہمارے ملک کے حالات ٹھیک کرے، ہمارے ملک میں بھی خوشحالی آئے، ٹھیک ہے۔ اب آپ افغان حکومت کو دیکھ لیں کہ انہوں نے تو چائنا کے ساتھ مل کے خام تیل نکالنا شروع کر دیا ہے، اور ہماری حکومت نے تو میرے خیال سے عوام کا ہی تیل نکال دیا ہے، غریب عوام کا ہی تیل نکال دیا ہے، جو کہ بہت غلط اور میرے خیال سے جو ہے نا ناقابل برداشت کام ہماری حکومت کر رہی ہے، کہ جو عوام کی پہنچ سے باہر ہے، عوام کی برداشت سے باہر ہے۔ تو دوستو میری اس ویڈیو پہ ضرور بتائیے گا کہ میں نے کیا غلط بات کی، کیا ٹھیک بات کی، کمنٹ ضرور دیجیے گا۔ میری ویڈیو کو لائک، شیئر اور سبسکرائب لازمی کیجیے گا۔ تو اس کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان، خوش رہیں، آباد رہیں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔